नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इस वक्त हम हज़रत शेख फरीदुद्दीन अत्तार रहमतुल्लाह अलैह की किताब तज़किरतुल औलिया से इस्तिफ़ादा कर रहे हैं और इस किताब के बाब 16 से आज हम हज़रत सुफ़ियान सौरी रहमतुल्लाह अलैह के हालात मनाक़िब पेश करेंगे। हाज़रीन व नाज़रीन, इन महाफ़िल का मकसद सिर्फ़ और सिर्फ ये है कि हम अपनी ज़िंदगियों को औलियाए कराम की तालीमात के मुताबिक डाल लें और उनकी सीरत से और हालात ज़िंदगी से सबक हासिल करते हुए अपनी ज़िंदगियों को उनके मुताबिक गुजारने की कोशिश करें ताकि हमें भी अल्लाह ताला की खुशनुदी और रज़ा हासिल हो सके। उम्मीद करता हूँ कि हमारे इस मकसद में अल्लाह ताला हमें कामयाबी अता फ़रमाएगा और जो लोग हमारी इन महाफ़िल को अटेंड कर रहे हैं और इनमें शामिल हो रहे हैं, उम्मीद करता हूँ कि उनको इन औलिया कराम की वसातत से दीन का इल्म हासिल होगा और अपनी ज़िंदगियों को बेहतर बनाने के लिए उनको एक मौका ज़रूर हासिल होगा। तो आइए आज हम बात करते हैं तज़किरतुल औलिया के बाब 16 से हज़रत सुफ़ियान सौरी रहमतुल्लाह अलैह के हालात मनाक़िब पर। बयान है कि आप शरीयत व तरीक़त में कामिल और उलूम रिसालत के वारिस थे, जिसकी वजह से आवाम ने आपको अमीरुल मोमिनीन का खिताब दिया था और उलूम ज़ाहिरी व बातनी पर आपको मुकम्मल दस्तरत हासिल थी। बहुत से मुशाइखीन आपकी सोहबत से फैज़याब हुए। एक मरतबा हज़रत इब्राहीम ने आपको समाअत हदीस की दावत दी और जब आप वहाँ पहुँच गए तो फरमाया कि मुझको तो सिर्फ़ आपके अखलाक का इम्तहान मकसूद था, वरना दर हकीकत किसी काम की गर्ज से नहीं बुलाया। आप पैदाइशी मुत्तकी थे। हत्ता कि एक मरतबा आपकी वालदा ने अयाम हमल में हमसाया की कोई चीज़ बिला इजाज़त मुंह पर रख ली तो आपने पेट में तड़पना शुरू कर दिया और जब तक उन्होंने हमसाया से माजरत तलब ना की, आपका इज़्तिरार ख़त्म ना हुआ। और आपके ताइब होने का वाक़या ये है कि आप एक मरतबा मस्जिद में दाखिल होते वक्त पहले उल्टा पाँव मस्जिद में रख दिया, जिसके बाद ही ये निदा आई कि ऐ सौरी, मस्जिद के हक़ में ये गुस्ताखी अच्छी नहीं। बस उसी दिन से आपका नाम सौरी पड़ गया। बहरहाल ये निदा सुनकर खौफ का ऐसा गलबा हुआ कि गश खाकर गिर पड़े और होश में आने के बाद अपने मुंह पर तमांचे लगाते हुए कहने लगे कि बेअदबी की ऐसी सज़ा मिली कि मेरा नाम ही अब दफ्तर इंसानियत से खारिज कर दिया गया। लिहाजा ए नफ्स, अब ऐसी बेअदबी की जुर्रत कभी ना करना। एक मरतबा किसी के खेत में आपका कदम पड़ गया तो फ़ौरन निदा आई कि ए सौर, देख बाल कर कदम रख। हज़रत मुसन्निफ़ फरमाते हैं कि जिस पर खुदा का इतना बड़ा करम हो कि सिर्फ एक कदम गलत पड़ने पर तौबीख फरमाई गई हो, तो उसकी बातनी कैफियत क्या होगी। आप फरमाया करते थे कि मैंने हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस कदर भी अकवाल सुने उन पर अमल पैरा रहा और आपका ये मकूला था कि मुहद्दिसीन को ज़कात अदा करनी चाहिए, यानी 200 अहादीस में से कम अज़ कम 5 अहादीस पर अमल करना ज़रूरी है। एक मरतबा हालत नमाज में खलीफा वक्त ने अपनी दाढ़ी पर हाथ फेर लिया तो आपने फरमाया कि ऐसी नमाज कतई बेहकीकत है और क़यामत में तेरी नमाज गेंद की तरह तेरे मुंह पर मार दी जाएगी। खलीफा ने झिड़क कर कहा कि खामोश रहो। आपने फरमाया कि हक गोई में खामोशी कैसी। ये सुनते ही खलीफा ने गज़बनाक होकर हुक्म दिया कि इसको फांसी दे दो। और दूसरे दिन ठीक फांसी के वक्त आप एक बुज़ुर्ग हज़रत सुफ़ियान बिन ऐनिया के जानों पर सर रखे हुए, पैर फैलाकर आंखें बंद किए लेटे हुए थे और लोगों ने कहा कि फांसी का वक्त करीब है। तो फरमाया कि मुझे उसका ज़र्रा बराबर खौफ नहीं, लेकिन हक गोई से कभी बाज ना आऊँगा। फिर अल्लाह ताला से अर्ज़ किया कि ए अल्लाह, खलीफा मुझे बेकसूर सज़ा देना चाहता है, इसलिए उसको बदला मिलना चाहिए।
اس دعا کے ساتھ ہی ایک دھماکے کے ساتھ ہی زمین شک ہوئی اور خلیفہ وزراء سمیت اس میں دھنستا چلا گیا۔ اور جب لوگوں نے عرض کیا کہ اتنی زود اثر دعا ہم نے کبھی نہیں دیکھی، تو فرمایا کہ میرے اظہار حق کی وجہ سے دعا زود اثر بن گئی۔ پھر جب دوسرا خلیفہ پہلے خلیفہ کا قائم مقام ہوا تو آپ کے عقیدت مندوں میں رہا۔ چنانچہ جب آپ بیمار ہوئے تو بغرض علاج اس نے ایک طبیب حاذق کو معالجہ کے لیے بھیجا، لیکن وہ آتش پرست تھا، اور اس نے آپ کے قارورے کی جانچ کرنے کے بعد بتایا کہ ان کا جگر خوف الہی سے پاش پاش ہو چکا ہے اور اس کے ریزے پیشاب میں آ رہے ہیں۔ پھر اس نے کہا کہ جس مذہب میں ایسے ایسے افراد ہوں وہ مذہب کبھی باطل نہیں ہو سکتا۔ یہ کہہ کر خلوص نیت کے ساتھ وہ مسلمان ہو گیا۔ اور جب یہ واقعہ خلیفہ نے سنا تو کہا کہ میں نے تو طبیب کو مریض کے پاس بھیجا تھا، لیکن اب محسوس ہوا کہ مرض طبیب کے پاس پہنچ گیا۔ آپ عہد شباب ہی میں کبڑے ہو گئے تھے اور لوگوں کو بے حد اصرار پر بتایا کہ مرتے دم میرے استاد نے فرمایا کہ میں نے ہدایت و عبادت میں 50 سال صرف کیے، لیکن مجھے یہ حکم ملا کہ تو ہماری بارگاہ کے قابل نہیں ہے۔ اور بعض نے اسی واقعہ کو اس طرح تحریر کیا ہے کہ آپ نے یہ فرمایا کہ میرے 3 اساتذہ جو بہت زیادہ عابد و زاہد تھے، موت سے قبل تینوں یہودی، نصرانی اور آتش پرست ہو گئے، اور اس واقعہ سے متاثر ہو کر مجھ پر خوف کا ایسا غلبہ ہوا کہ میری کمر جھک گئی اور ہمہ وقت خدا سے سلامتی ایمان کی دعا کرتا رہتا ہوں۔ کسی نے اشرفیوں کی 2 تھیلیاں ارسال کرتے ہوئے آپ کی خدمت میں یہ پیغام بھیجا کہ چونکہ آپ میرے والد کے دوست ہیں اور اب وہ فوت ہو چکے ہیں، لیکن ان کی پاکیزہ کمائی میں سے یہ تھیلیاں ارسال خدمت ہیں، آپ ان کو اپنے اخراجات کے لیے قبول فرما لیں۔ لیکن آپ نے وہ تھیلیاں واپس کرتے ہوئے پیغام بھیجا کہ تمہارے والد سے میرے تعلقات صرف دین کے لیے تھے، نہ کہ دنیا کے لیے۔ اس واقعہ کی اطلاع جب آپ کے صاحبزادے کو ہوئی تو انہوں نے عرض کیا کہ میں نادار اور عیال دار ہوں، اگر تم یہ رقم مجھے دے دے تو میرے بہت کام نکل سکتے تھے۔ آپ نے فرمایا کہ میں دینی تعلقات کو دنیاوی معاوضہ میں فروخت نہیں کر سکتا، البتہ اگر وہ شخص خود تم کو دے دے تو تم خرچ کر سکتے ہو۔ آپ کسی سے کچھ نہیں لیتے تھے، اور ایک شخص نے جب آپ کی خدمت میں کوئی تحفہ پیش کیا تو آپ نے قبول نہیں فرمایا، اور جب اس شخص نے عرض کیا کہ آپ نے تو کبھی مجھ کو کوئی نصیحت تک نہ کی جو یہ سمجھ لیا جائے کہ میں اس کا معاوضہ دے رہا ہوں، آپ نے فرمایا کہ میں نے تمہارے دوسرے مسلمان بھائیوں کو تو راستہ دکھایا ہے، اور اگر میں تمہارا تحفہ قبول کر لوں تو ہو سکتا ہے کہ میرے قلب میں تمہاری رغبت پیدا ہو جائے، اور اسی کا نام دنیا ہے، لہٰذا میں خدا کے سوا کسی اور جانب نہیں ہونا چاہتا۔ آپ کو ایک شخص کے ہمراہ کسی رئیس کے محل کے نزدیک سے گزرے تو آپ کے ساتھ والے شخص نے ایک محل کو غور سے دیکھا۔ آپ نے اس کو منع کرتے ہوئے فرمایا کہ دولت مند تعمیر مکان میں بہت فضول خرچی سے کام لیتے ہیں، اس لیے اس کا دیکھنے والا بھی گناہ گار ہو جاتا ہے۔ آپ اپنے ایک ہمسایہ کے جنازے میں شریک ہوئے تو اس وقت تمام لوگ مرحوم کی تعریفیں کر رہے تھے، لیکن آپ نے فرمایا کہ وہ تو منافق تھا، اگر مجھے پہلے سے علم ہوتا تو میں جنازے میں کبھی شریک نہ ہوتا۔ اور اس کی منافقت کی دلیل یہ ہے کہ اہل دنیا اس کی تعریفیں کر رہے ہیں۔ اس سے معلوم ہوا کہ اہل دنیا سے بہت گہرا تعلق تھا، اور یہی چیز اس کی منافقت پر دلالت کرتی ہے۔ ایک مرتبہ آپ نے الٹا کرتا پہن لیا، اور جب لوگوں نے سیدھا کرنے کے لیے کہا تو فرمایا کہ میں نے تو خدا کے لیے پہنا ہے، پھر مخلوق کے کہنے سے سیدھا کیوں کروں؟ ایک نوجوان نے حج سے محروم رہ جانے پر سرد آہ کھینچی تو آپ نے فرمایا کہ میں نے 4 حج کیے ہیں، اور ان کا اجر میں اس شرط پر تجھے دینے کے لیے تیار ہوں کہ تو اپنی آہ کا اجر مجھے دے دے۔ چنانچہ جب اس نے شرط منظور کر لی تو آپ نے خندہ پیشانی سے اپنے تمام حجوں کا ثواب اس کو منتقل کر دیا۔ پھر آپ نے خواب دیکھا کہ کوئی یہ کہہ رہا ہے کہ تم نے ایک آہ خرید کر وہ نفع حاصل کر لیا ہے کہ اگر اس نفع کو اہل عرفات پر تقسیم کیا جائے تو سب مالا مال ہو جائیں۔ آپ ایک حمام میں داخل ہوئے تو دیکھا کہ ایک نوعمر حسین لڑکا وہاں موجود ہے۔ آپ نے لوگوں سے فرمایا کہ اس کو فوراً یہاں سے نکال دو، کیونکہ عورت کے ہمراہ تو صرف ایک ہی شیطان رہتا ہے، لیکن نوخیز و حسین لڑکے کے ہمراہ 18 شیطان ہوتے ہیں، تاکہ دیکھنے والے کے سامنے لڑکے کو آراستہ کر کے پیش کریں۔ کھانے کے وقت ایک کتا کھڑا ہوا اور آپ نے اس کو روٹی ڈال دی۔ جب لوگوں نے سوال کیا کہ آپ بیوی بچوں کے ہمراہ کھانا کیوں نہیں کھاتے، فرمایا کہ وہ سب خدا کی عبادت میں حارج ہوتے ہیں، لیکن یہ کتا میری حفاظت کرتا ہے، جس کی وجہ سے میں پرسکون ہو کر یاد الہی میں مشغول رہتا ہوں۔
ایک मरतबा आप गिरिया उजारी करते हुए हज के सफ़र पर रवाना हुए। उस वक्त लोगों ने समझा कि शायद खौफ मासीयत से ये हालत है, लेकिन आपने फरमाया कि मैं तो इसलिए रो रहा हूँ कि न जाने मेरे ईमान में कुछ सदाकत भी है या नहीं, और गुनाहों की फ़िक्र तो इसलिए नहीं कि रहमत खुदाबंदी के मुकाबला में गुनाह एक बेहकीकत शय है। आप फरमाया करते थे कि आरफीन को मार्फत, आबदीन को कुर्बत और हुक्मा को हिकमत अल्लाह ताला ही अता फरमाता है। फिर फरमाया कि गिरिया उजारी की भी 10 किस्में हैं, जिनमें 9 हिस्से रिया से भरपूर होते हैं और एक हिस्सा खशियत से लबरेज होता है। फिर फरमाया कि अमाल नेक करने वालों के अमाल को मलाइका अमल नेक के दफ्तर में दर्ज कर लेते हैं, और जब कोई इन अमाल पर फ़ख्र करने लगता है तो फिर इन्हें अमाल को रिया के दफ्तर में मुंतकिल कर देते हैं। फिर फरमाया कि सलातीनों उमरा से मुंसलिक रहने वाला आबिद भी रियाकार होता है। जाहिद की शनाख्त ये है कि नेक काम अंजाम देकर ना तो उन पर फ़ख्र करे और ना अपने ज़ोहद का डंडोरा पीटने, और ज़ोहद का हकीकी मफहूम ये है कि मोटा अनाज और बोसीदा लिबास इस्तेमाल करता रहे और दुनिया से ना दिल लगाए और ना उम्मीदों में इजाफा करे। फिर फरमाया कि गोशा नशीन को आखिरत में निजात मिल जाती है। फिर किसी ने सवाल किया कि गोशा नशीनी करके गुज़र अकाज कैसे करे। फरमाया कि खुदा से खौफजदा रहने वालों को गुज़र बसर का गम नहीं रहता। फिर फरमाया कि लोगों की नज़रों से पोशीदा रहने वाला इसलिए बेहतर होता है कि असलाफ का तरीका यही था कि अजमत के बजाय ज़िल्लत को पसंद करते थे। फिर फरमाया कि अहले दुनिया का सोना बेदारी से इसलिए अफजल है कि वो नींद की हालत में दुनिया से दूर रहते हैं। फिर फरमाया कि जाहिदों की सोहबत इख्तियार करने वाला बादशाह उस जाहिद से बेहतर है जिसको बादशाह का कुर्ब हासिल हो। फिर फरमाया कि मखलूक में 5 किस्म के लोग ज़्यादा हर्दिल अजीज़ होते हैं। अव्वल जाहिद आलिम, दोम फ़कीह सूफ़ी, सोम मतवाज़ तवंगर, चहारम शाकिर दरवेश, पंजम शरीफ सखी। फिर फरमाया कि अहले यकीन तकालीफ को बजा तस्लीम करते हुए कभी नाशुक्री नहीं करते। फिर फरमाया कि हम उन्हीं को महबूब तस्वर करते हैं जो ज़ख्म पहुँचाते हैं और हमारी दौलत पर काबिज हो जाते हैं। फिर फरमाया कि अगर तुम्हें कोई अच्छा कहे तो उसको नागवारी के साथ ठुकरा दो। किसी ने यकीन का मफहूम पूछा तो फरमाया कि कल्बी आवाज़ का नाम यकीन है, और अहले यकीन मार्फत तक रसाई हासिल कर लेते हैं, और यकीन का ये मफहूम भी है कि हर मुसीबत को मिन जानिब अल्लाह तसव्वुर किया जाए। लोगों ने आपसे सवाल किया कि हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो ये फरमाया कि ज़्यादा गोश्त खोरों को अल्लाह ताला दुश्मन तसव्वुर करता है, आखिर इसमें क्या भेद है? आपने जवाब दिया कि यहाँ गोश्त से मुराद गीबत है, क्योंकि मुसलमान की गीबत करना ऐसा ही है जैसे किसी ने मुर्दार का गोश्त खा लिया, और अहले गीबत को अल्लाह ताला दुश्मन तस्वर करता है। आपने हज़रत हातिम से फरमाया कि मैं तुम्हें इन 4 चीज़ों से आगाह करता हूँ जिनको अवाम ने बरबिनाई गफलत फरामोश कर दिया है। अव्वल ये कि लोगों पर तोहमत लगाकर उनको बुरा भला कहना अहकाम खुदाबंदी से गाफिल बना देता है। दोम किसी मोमिन के अरूज पर हसद करना नाशुक्री का पेश खेमा है। सोम नाजायज़ दौलत जमा करने से इंसान आखिरत को भूल जाता है। चहारम खुदा ताला के वईद पर खौफजदा ना होने और उन वादों पर इजहार मायूसी करने से कुफ्र आयद हो जाता है, और ये सब चीज़ें नहायत बुरी हैं। जब आपका कोई इरादतमंद सफ़र का कसद करता तो आप फरमाते कि अगर कहीं राह में मौत नज़र पड़े तो मेरे लिए लेते आना, और मरते दम रोकर फरमाया कि मैं मौत का बहुत ख्वाहिशमंद रहता था, लेकिन आज मालूम हुआ कि मौत लाठी टेक कर दुनिया में सफ़र करने से कहीं ज़्यादा दुश्वार है। यानी खुदा के रूबरू पेश होना आसान काम नहीं, और मौत का जिक्र सुनकर खौफ के मारे बेहोश हो जाया करते थे, और लोगों को नसीहत फरमाते कि मौत से पहले उसका सामान मुहैया कर लो। और जब मौत के वक्त लोगों ने अर्ज़ किया कि आपको जन्नत मुबारक हो, तो फरमाया कि अहले जन्नत तो दूसरे लोग हैं, हमारी वहाँ तक रसाई कहाँ हो सकती है। जिस वक्त बसरा में आप बीमार पड़े तो हाकिम बसरा ने आपको तलाश करने का हुक्म दिया, और जब लोग तलाश करते हुए पहुँचे तो आपको मवेशियों के बांधने की जगह पाया, और उस वक्त आप दर्द शिकम और पेचिश की वजह से इज़्तिराब में थे, लेकिन ऐसी हालत में ज़िक्र इलाही से एक लम्हा के लिए भी गाफिल नहीं हुए। और इसी शब लोगों ने देखा कि आप रात भर में 60 मरतबा पखाने गए और हर मरतबा वज़ू करके नमाज में मशगूल हो जाते। और जब लोगों ने अर्ज़ किया कि ऐसी हालत में आप बार बार वज़ू ना करें, तो फरमाया कि मैं इसलिए बावज़ू मरना चाहता हूँ कि खुदा के सामने नजस हालत में ना पहुँचूँ।
حضرت عبداللہ محمدی بیان کرتے ہیں کہ میں موت کے وقت آپ کے پاس ہی تھا اور آپ نے فرمایا کہ میرا چہرہ زمین پر رکھ دو کیونکہ اب وقت بالکل قریب ہے۔ چنانچہ میں حکم کی تعمیل کر کے لوگوں کی اطلاع دینے کی غرض سے باہر نکلا اور باہر نکل کر دیکھا کہ ایک جمع غفیر ہے، اور جب میں نے ان لوگوں سے پوچھا کہ تم کو آپ کی نازک حالت کا علم کیسے ہوا، تو ان لوگوں نے کہا کہ ہمیں خواب میں یہ حکم دیا گیا کہ سفیان ثوری رحمۃ اللہ علیہ کی میت پر پہنچ جاؤ۔ چنانچہ جس وقت لوگ اندر داخل ہوئے تو آپ کی حالت بہت نازک ہو چکی تھی، اور آپ نے تکیہ کے نیچے سے 1000 تھیلی نکال کر فرمایا کہ اس کو فقراء میں تقسیم کر دو۔ اس وقت لوگوں کے قلب میں یہ وسوسہ پیدا ہوا کہ آپ دوسروں کو تو دولت جمع کرنے سے منع کرتے رہے اور خود 1000 دینار جمع کر لیے، لیکن آپ نے لوگوں کی نیت کا اندازہ کرتے ہوئے فرمایا کہ ان دیناروں سے میں نے ایمان کا تحفظ کیا ہے، کیونکہ جب ابلیس مجھ سے یہ پوچھتا تھا اب تم کہاں سے کھاؤ گے، تو میں جواب دیتا کہ میرے پاس یہ دینار موجود ہیں، اور جب یہ سوال کرتا کہ تمہیں کفن کہاں سے نصیب ہوگا، اس وقت بھی میں یہی جواب دیتا، حالانکہ مجھے ان دیناروں کی قطعی ضرورت نہ تھی، مگر وسوسہ شیطانی کے لیے جمع کر لیے تھے۔ یہ فرما کر کلمہ پڑھا اور دنیا سے رخصت ہو گئے۔ ان للہ و انا الیہ راجعون۔ بخارا میں ایک شخص فوت ہو گیا جس کا ورثہ شرعی اعتبار سے آپ کو پہنچتا تھا، چنانچہ قاضی نے مال وراثت کو امانت جمع کر کے آپ کو اطلاع بھجوا دی۔ اس وقت آپ کی عمر 18 سال تھی، اور جب آپ بخارا پہنچے تو بستی کے قریب لوگوں نے استقبال کر کے امانت آپ کے سپرد کر دی، اور وہی رقم آپ کے پاس جمع تھی جس کو مرتے وقت صدقہ کر دیا۔ اور یہ بھی مشہور ہے کہ جس رات آپ فوت ہوئے تو لوگوں نے غیب سے ندا سنی کہ آج تقویٰ مر گیا۔ کسی نے خواب میں دیکھ کر آپ سے پوچھا کہ قبر کی دہشت و تنہائی میں آپ نے صبر کیسے کیا؟ فرمایا کہ میرے مزار کو اللہ نے جنت کے باغوں میں منتقل کر دیا۔ پھر کسی اور نے خواب میں دیکھا کہ آپ جنت میں ایک درخت سے دوسرے درخت پر پرواز کر رہے ہیں، اور جب اس نے پوچھا کہ یہ مرتبہ آپ کو کیسے حاصل ہوا، فرمایا کہ زہد و تقویٰ سے۔ آپ عوام سے بہت شفقت کے ساتھ پیش آتے تھے، چنانچہ ایک مرتبہ ایک پرندہ قفس میں مضطرب تھا تو آپ نے اس کو آزاد کر دیا، اور وہی پرندہ آپ کے یہاں پہنچ کر آپ کی عبادت کو دیکھتا رہتا تھا، اور آپ کی وفات کے بعد جنازے پر کبھی روتا ہوا گزر جاتا اور کبھی جنازے پر لوٹتا اور تڑپتا تھا، اور جب آپ دفن ہو چکے تو وہ پرندہ اکثر آپ کے مزار پر روتا رہتا، حتیٰ کہ ایک دن قبر میں سے آواز آئی کہ مخلوق سے شفقت کی وجہ سے خدا نے ان کی مغفرت فرما دی۔ سامعین، یہ تھے حضرت سفیان ثوری رحمۃ اللہ علیہ کے حالات و مناقب جو ہم نے آپ کے سامنے پیش کیے۔ یاد رہے کہ یہ سلسلہ حضرت فرید الدین عطار رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب تذکرۃ الاولیاء سے لیا گیا ہے، اور ہم لفظ بلفظ اس کتاب سے پڑھ کر ہی آپ کے سامنے پیش کرتے ہیں۔ اپنے پاس سے ہم صرف دعا ہی شامل کرتے ہیں۔ اس کی صحت سے متعلق جو بھی معاملات ہیں وہ کتاب کے مصنف پر ہیں۔ ہم نے تو اولیاء کرام کے حالات و مناقب اور حالات زندگی پیش کرنے کی سعادت حاصل کرنے کے لیے یہ سلسلہ شروع کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں اولیاء کرام کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں اپنی زندگیاں کتاب و سنت کے عین مطابق ڈالنے کی توفیق عطا فرمائے، تاکہ ہم آخرت میں نجات حاصل کریں اور اللہ تعالیٰ کا حقیقی قرب اور دیدار الہی سے مشرف ہو سکیں۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔